सफदर बेखबर सो रहा था, लेकिन अचानक इसकी आंख खुल गई। जहन के किसी गोशे में यह एहसास मौजूद था कि वो बेवजह नहीं जागा। फिर बड़ी फुर्ती से इसने बिस्तर छोड़ दिया था, लेकिन वो बेडरूम से बाहर ना निकल सका, क्योंकि इसे दरवाजे पर एक आदमी खड़ा नजर आया था, जिसके हाथ में दबे हुए रिवॉल्वर का रुख इसी की तरफ था। वो इसका चेहरा ना देख सका, क्योंकि इसके फ्लैट हेड का गोशा पेशानी से नीचे झुका हुआ था और गहरी नीली रोशनी भी इसमें से खारिज हुई थी। जहां हो वहीं ठहरो, वो आदमी गुर्राया। क्यों? गैर जरूरी गुफ्तगू से परहेज करो। अब सफदर सोच रहा था कि हो सकता है इसे आवाज देकर जगाया गया हो। दूसरे कमरों से लोगों के चलने फिरने की आवाजें आ रही थीं। मैं ये जरूर जानना चाहूंगा कि तुम क्या चाहते हो, सफदर ने कुछ देर बाद कहा। वान हेग्जी का वो खत जिस पर इसका पता तहरीर था, मुझे अभी तक नहीं मिल सका। मुतमैन रहो, इस वक्त भी इसकी तलाश जारी है। ओह, तो ये बात है, सफदर ने सोचा। लिफाफा तलाश किया जा रहा है। वो कुछ ना बोला। तुम खामोश हो गए, रिवॉल्वर वाले ने इसे छेड़ा। खुश हो रहा हूं कि तलाश करने की जहमत से बच गया। यही बात थी तो इसकी जरूरत नहीं थी। सफदर ने रिवॉल्वर की तरफ इशारा किया। अपने दोनों हाथ उठाए रखो। तुम लोगों का दिमाग चल गया है शायद। जब मैं कह चुका हूं कि पूरी तरह तावन करूंगा, तो फिर ये सब कुछ क्यों? बेहतर है खामोश ही रहो। दफतन किसी ने दरवाजे को धक्का दिया। दरवाजा खुल जाने पर दो आदमी अंदर आए। इनमें से एक ने आगे बढ़कर तेज रोशनी वाला स्विच ऑन कर दिया और फिर वो दोनों ही कमरे का सामान उलटने पुलटने लगे। सफदर खामोश खड़ा देखता रहा। जरा ही सी देर में पूरा कमरा तहस नहस होकर रह गया। लेकिन इस दौरान में सफदर ने अंदाजा कर लिया था कि इन तीन आदमियों के अलावा यहां और कोई नहीं है। जब इस तलाश का सिलसिला खत्म हो गया तो रिवॉल्वर वाले ने कहा, अब तुम्हें हमारे साथ चलना पड़ेगा। क्यों? मैं इस बहस में नहीं पड़ता। इसने रिवॉल्वर से दरवाजे की तरफ इशारा किया। कहां चलना होगा? वक्त जाया ना करो, वो गुर्राया। क्या मैं लिबास तब्दील कर सकता हूं? नहीं। इसका लहजा बहुत सख्त था। अच्छी बात है, सफदर मुर्दा सी आवाज में बोला और फिर दरवाजे की तरफ बढ़ता नजर आया। वो तीनों ही समझे थे कि वो दरवाजे से गुजर जाएगा, लेकिन वो अचानक रिवॉल्वर वाले पर टूट पड़ा। बकिया दो पर इस गैर मुतवक्का तब्दीली से इस्तिरारी कैफियत का हमला हुआ और वो बगैर कुछ सोचे समझे सफदर से चिमट गए। फिर इनमें से एक का सर दीवार से टकराया था और दूसरी के हलक से घुटी घुटी सी आवाज निकली थी। रिवॉल्वर वाले का हाथ अब खाली नजर आया। पहले ही हल्ले में सफदर ने इसके हाथ से रिवॉल्वर निकाल दिया था। इतने में फोन की घंटी बजी और बजती ही रही। सफदर ने अपने नीचे दबे हुए आदमी को छोड़कर रिवॉल्वर के लिए छलांग लगाई और इस बार वो खुद इन दोनों आदमियों के नीचे दबा हुआ था जिन्हें कुछ देर पहले झटक चुका था। तीसरा इससे रिवॉल्वर छीनने की कोशिश करने लगा। फोन की घंटी बजती रही। फिर सफदर ने वहां चौथे आदमी की झलक देखी। वो बहुत आहिस्तगी से कमरे में दाखिल हुआ था। वो सीधा सफदर की तरफ चला आया और इसके इस हाथ पर पैर रख दिया जिसमें रिवॉल्वर दबा हुआ था। रिवॉल्वर पर इसकी गिरफ्त ढीली पड़ गई। ऐसा महसूस हुआ था जैसे कलाई की हड्डी टूट जाएगी। बिल आखिर रिवॉल्वर इसके हाथ से ही निकल गया। इसने इसका पैर अपनी कलाई से हटते देखा। दूसरे आदमी ने रिवॉल्वर संभाल लिया था और कलाई पर से पैर हटाने वाला फोन की तरफ जा रहा था। ओह, सफदर के मुंह से बेख्तियार निकला। अब वो इस आने वाले का पूरी तरह जायजा ले सकता था। ये तो वही छोटी गर्दन और चौड़े शानों वाला आदमी था जिससे इसने वान हेग्जी वाला झूठ बोला था। रिवॉल्वर वाले ने सफदर को उठने का इशारा किया। वो उठा था और तीनों ने इसे नगरे में ले लिया था। छोटी गर्दन वाले आदमी ने फोन का रिसीवर उठाया और बोला, हेलो, मैं डॉक्टर सबलर बोल रहा हूँ। तुम्हारा मरीज से क्या ताल्लुक है? हाँ, इसी ने फोन करके मुझे बुलाया था। मैं यहाँ पहुंचा तो वो मुझे बेहोश मिला। क्या तुम इसे बहुत करीब से जानते हो? हाँ, सफदर सईद, पाठक की नेम प्लेट पर यही नाम है। क्या नाम बताया? वान हेग्जी? तुम कोई भी हो, खुदा के लिए चले आओ। मेरी समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूं। मैं तो पुलिस को फोन करने वाला था। प्लीज हरी अप, वो यहाँ बिल्कुल तन्हा पड़ा है। वो रिसीवर रखकर सफदर की तरफ मुड़ा। इसके होंठों पर बड़ी सफाक सी मुस्कुराहट थी। अगर तुम अपनी खैरियत चाहते हो तो बेहोश बनकर बिस्तर पर लेट जाओ, इसने सफदर से कहा। सफदर के सर के जख्म के टांके शायद खुल गए थे क्योंकि बैंडेज से खून रसने लगा था। फोन पर कौन था? शिकार खुद ही जाल की तरफ आ रहा है। क्या मतलब? वान हेग्जी। सफदर ने एक तवील सांस ली
اور زبردستی مسکرایا۔ چلو میری جان تو چھوٹے گی، اس نے کہا اور بستر کی طرف مڑ گیا۔ ٹھہرو، وہ آدمی ہاتھ اٹھا کر بولا۔ صفدر رک گیا۔ پھر اس نے تینوں میں سے ایک سے کہا، بستر کی اچھی طرح تلاشی لے لو۔ وہ آگے بڑھا اور جیسے ہی تکیہ اٹھایا صفدر کے ریوالور پر نظر پڑی۔ خوب، وہ صفدر کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا مسکرایا۔ صفدر نے لاپرواہی سے شانوں کو جنبش دی اور بستر پر گر پڑا۔ شاید اسے احساس ہی نہیں تھا کہ اس کے سر کا زخم دوبارہ رسنے لگا ہے۔ پھر چھوٹی گردن والے آدمی نے اپنے ساتھیوں سے کسی ایسی زبان میں گفتگو شروع کر دی جو صفدر کے لیے نئی تھی۔ وہ تینوں کمرے سے چلے گئے۔ اپنی آنکھیں بند کر لو، چھوٹی گردن والا صفدر کو گھورتا ہوا بولا۔ میں تم سے پوری طرح تعاون کروں گا، صفدر نے کہا اور آنکھیں بند کر لیں۔ 10-15 منٹ تک وہ یوں ہی پڑا رہا، پھر قدموں کی آوازیں سنی، لیکن کم از کم یہ مردانہ قدموں کی چھاپ تو ہرگز نہیں ہو سکتی تھی۔ جیسے ہی یہ چھاپ اس کمرے میں داخل ہوئی صفدر نے آنکھیں کھول دیں۔ اوہ، کچھ جانا پہچانا سا چہرہ۔ ارے یہ تو سویڈش آرٹسٹ کرسٹین ہے۔ X2 نے اسی کے بارے میں تو معلومات حاصل کرنے کو کہا تھا، لیکن وہ چھوٹی گردن والا کہاں ہے؟ وہ بستر کے قریب آئی۔ صفدر نے اٹھنا چاہا لیکن وہ ہاتھ اٹھا کر بولی، لیٹے رہو، لیٹے رہو۔ ارے تمہاری بینڈیج خون سے تر ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر کہاں ہے؟ ڈاکٹر؟ لیکن تم کون ہو؟ تمہارے دوست وان ہیگزی کے ایک ملنے والی۔ اس نے بتایا تھا کہ تم تنہا اور بیمار ہو۔ وہ خود کیوں نہیں آیا؟ صفدر نے برائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ یہ میں نہیں جانتی، میں تو تمہاری تیمارداری کے لیے آئی ہوں۔ کیا یہاں کوئی فرسٹ ایڈ باکس موجود ہے؟ میں تمہاری بینڈیج بدل دوں۔ زخم کے ٹانکے ٹوٹ گئے ہوں گے، سر میں چوٹ تھی، صفدر بولا۔ فرسٹ ایڈ باکس اس الماری میں ہے۔ جیسے ہی وہ الماری کی طرف بڑھی وہی آدمی اندر داخل ہوا جس کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ کرسٹین بکھلا کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وان ہیگزی کہاں ہے؟ اس نے اس سے سخت لہجے میں پوچھا۔ کیا مطلب؟ وہ صفدر کی طرف مڑی۔ اگر تم وان ہیگزی کی دوست ہو تو ابھی معلوم ہو جائے گا، صفدر کر رہا۔ تم لوگ میرے ملک کے مفاد کے خلاف کام کر رہے ہو۔ کیوں؟ میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ تم پتہ نہیں کیسی باتیں کر رہے ہو۔ ابھی معلوم ہو جائے گا، ابھی معلوم ہو جائے گا۔ ذرا اس بیاناک آدمی کو تو بلا لینا، دیکھ کر ہی دم نکل جائے گا، صفدر برا سا منہ بنا کر بولا۔ تم خاموش رہو، ریوالور والا غرایا۔ جہنم میں جاؤ تم سب، خواہ میری ٹانگ پھنسی ہے، وہ بڑبڑا کر رہ گیا۔ وان ہیگزی اس وقت کہاں ملے گا؟ ریوالور والے نے پھر کرسٹین کو مخاطب کیا۔ میں نہیں جانتی، کچھ دیر پہلے اس نے مجھ سے فون پر درخواست کی تھی کہ اس کے ایک بیمار دوست کی خبرگیری کے لیے جاؤں اور یہی پتہ بتایا تھا۔ کیا تمہیں علم ہے کہ پولیس تمہاری تلاش میں ہے؟ میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ تم نے ہوٹل کیوں چھوڑا؟ کسی نے میرے ساتھ فراڈ کیا تھا، ایک ہمدرد نے جان بچائی۔ لیکن تم کون ہو؟ اسکیچ بک کہاں ہے؟ اوہ، وہ دان پیس کر بولی، تو تم انہی لوگوں میں سے ہو۔ اس نے اس بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ اتنے میں 2 آدمی کمرے میں داخل ہوئے۔ اس کے ہاتھ پیر باندھ دو۔ وہ دونوں اس کی طرف بڑھے ہی تھے کہ دروازے قریب سے آواز آئی، وان ہیگزی حاضر ہے دوستو۔ صفدر بکھلا کر اٹھ بیٹھا۔ عمران آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا تھا، لیکن اس طرح کہ اس کی پشت دروازے کی طرف نہ ہونے پائے۔ وہیں ٹھہرو اور اپنے ہاتھ اوپر اٹھاؤ، ریوالور والے نے دھمکی دی۔ وہ کس خوشی میں میرے دوست؟ میں فائر کر دوں گا۔ فائر کی آواز یقینی طور پر باہر جائے گی اور تم وہ نہ کر سکو گے جو کرنا چاہتے ہو۔ دفتن ایک آدمی پھر کمرے میں داخل ہوا، لیکن اس کا پورا چہرہ سیاہ نقاب سے ڈھکا ہوا تھا۔ صفدر نے سوچا، کیا فرق پڑا نقاب سے؟ گردن کی کوتاہی کہاں چھپ سکی؟ عمران اس کی طرف مڑا۔ وان ہیگزی، تمہارا کھیل ختم ہو گیا، نقاب پوش نے کہا۔ تسلیم، لیکن اسکیچ بک ماموزل کرسٹین کے پاس نہیں ہے۔ ان دونوں کو باندھ لو، نقاب پوش نے ان دونوں سے کہا جو خالی ہاتھ کھڑے تھے۔ شائستگی موسیو، شائستگی، عمران نرم لہجے میں کہتا ہوا پیچھے ہٹا۔ وہ دونوں اس پر جپٹے تھے اور پھر صفدر بھی نہ دیکھ پایا کہ کس طرح ایک اچھل کر ریوالور والے پر جا پڑا تھا اور دوسرا نقاب پوش پر۔ نقاب پوش لڑکھڑایا تھا اور اسے دوسری طرف جھٹک کر کسی خونخوار بھیڑیے کی طرح غرانے لگا تھا۔ صفدر کی نظر ریوالور پر تھی جو اس آدمی کے ہاتھ سے نکل کر الماری کے نیچے پہنچ گیا تھا، لیکن کمرے کا ماحول کچھ ایسا سنسنیخیز ہو رہا تھا کہ شاید ریوالور کا کسی کو ہوش ہی نہیں تھا۔ وہ تینوں تو اب وان ہیگزی اور نقاب پوش کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ بڑی عجیب سی پوزیشن تھی ان دونوں کی۔
नकाबपोश के हाथ में एक चमकता हुआ खंजर था और दोनों ही इस तरह झुके खड़े थे जैसे एक दूसरे पर हमला करने के लिए मुनासिब पहलू ताड़ रहे हों। क्रिस्टीन हिजयाती अंदाज में चीखे जा रही थी, होशियार होशियार, ये बैरन है, जिंदगी भर कुल्हाड़ियों और खंजरों से खेलता रहा है, होशियार होशियार। इसकी आवाज कांप रही थी। चीखने का अंदाज ऐसा था जैसे किसी शदीद तकलीफ के जेर असर रोए दे रही हो। अच्छा अच्छा कुतिया, नकाबपोश इमरान से तवज्जो हटाए बगैर बोला और इमरान ने सीधे खड़े होकर बेतहाशा हंसना शुरू कर दिया। इतनी लापरवाही से हंस रहा था जैसे नकाबपोश के हाथ में खंजर की बजाय फाउंटेन पेन हो और खुद इसके हाथ तो पहले ही से खाली थे। इतने में सफदर को मौका मिल गया कि वो चुपचाप बिस्तर से उठकर अलमारी के नीचे पड़े हुए रिवॉल्वर पर कब्जा कर लेता। वो अलमारी से पुश लगाकर धाड़ा, अपने हाथ उठाओ तुम सब। नकाबपोश भी सीधा खड़ा हो गया। अब वो अपने इस आदमी को घूरे जा रहा था जिसके हाथ में रिवॉल्वर था। ये क्या हुआ? इसने इससे पूछा। वो कुछ ना बोला और नकाबपोश ने सफदर से कहा, रिवॉल्वर खाली है, मैंने आज तक किसी को गोली से नहीं मारा। और फिर वो इमरान पर झपट पड़ा। सफदर ने इसके पैर का निशाना लेकर फायर किया और इसके बयान की तस्दीक हो गई। रिवॉल्वर सचमुच खाली था। इमरान ने इसे झुकाई दी और वहां से छलांग लगाकर सफदर के बिस्तर पर आया। बकिया लोग बड़ी अफरा तफरी के आलम में दीवारों से जा लगे थे। ऐसा मालूम हुआ था जैसे दो बैल लड़ते हुए कमरे में घुस आए हों और वहां बैठे हुए लोग इनकी रगड़ों से बचने के लिए गोशा याफियत तलाश कर रहे हों। इमरान बिस्तर से छलांग लगाकर मेज पर पहुंचा और दोनों हाथ उठाकर मुस्कुराता हुआ बोला, मोसियो फिल्चर बोल्ड, खंजर फेंक कर मारने की नहीं होगी, मैं गला घोंट कर मारूंगा तुझे। तुम मुझे बेवकूफ नहीं बना सकते। तुम्हारे हाथ में दबे हुए खंजर की तरफ से गाफिल ना होना चाहिए। खंजर? हाँ। इसने खंजर फर्श पर डालते हुए गोता लगाया और ऐसी हैरत अंगेज फुर्ती से मेज उलट दी कि इमरान को संभलने का मौका भी ना मिल सका। क्रिस्टीन के हलक से घुटी घुटी सी चीख निकली। वो इमरान पर आ पड़ा था और कोशिश कर रहा था कि किसी तरह इसकी गर्दन गिरफ्त में आ जाए। अरे अरे, तुम कैसे दोस्त हो? क्रिस्टीन सफदर को झंझोड़ रही थी। इस कशमकश के दौरान में इमरान की छोटी सी नकली फ्रेंच कट दाढ़ी थोड़ी सी अलग हो गई। कौन हो तुम? बताओ, वो इमरान को दबोचे हुए गुर्राया। गाँव नच बबरा, इमरान ने कहा और फिर जोर लगाया तो न सिर्फ इसकी गिरफ्त से निकल गया बल्कि इस खंजर को भी अपने साथ समेटता लेते चला गया जिसे कुछ देर पहले फिल्चर बोल्ड ने फर्श पर फेंका था। तुम कौन हो? वो फिर धाड़ा। अब जरा होश में रहकर गुफ्तगू करना। खंजर मेरे हाथ में है और मैं इन लोगों में से हूं जिसे किसी बात पर ताव नहीं आता। यानी मैं इतना अहमक नहीं हूं कि खंजर फेंक कर तुम्हारा गला घोंटने की कोशिश करूंगा। मेरा तुमसे कोई झगड़ा नहीं, बस ये बता दो कि तुम कौन हो। तुम लोगों की वजह से पुलिस मेरे पीछे भी है। क्या मतलब? गांव नच बबरा, खुलकर बात करो। क्या तुमने अखबारात में नहीं पढ़ा कि क्रिस्टीन के साथ 2 आदमी और भी थे जब इसने अपने कमरे में फर्स्ट सेक्रेटरी फेराडे की लाश दरियाफ्त की थी? ओह, तो तुम इमरान हो। मैं जानता हूं कि तुमने मेरे बारे में जरूर छानबीन की होगी। मेरे दोस्त, मैं तुम्हारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाता हूं। फिल्चर बोल्ड चहकर आगे बढ़ा तो इस अंदाज में था जैसे मुसाफा करना चाहता हो, लेकिन इमरान अगर जरा सा भी चौंकता तो इसने खंजर पर हाथ डाल दिया था। वो फुर्ती से न सिर्फ बाएं जानिब हटा था बल्कि खंजर की नोक से इसके बाजू पर हल्का सा चरका भी लगाया था। अब तो फिल्चर बोल्ड पागल हो गया। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे इमरान को पीस कर रख देगा और इमरान इसे पूरे कमरे में दौड़ाता फिर रहा था। एक बार इसके 3 आदमियों में से एक ने इसकी कमर थामने की कोशिश की, लेकिन इमरान की लात इसे मुंह के बल फर्श पर ले आई थी। इसी दौरान में इमरान ने जेब से 0.25 का एक पिस्तौल निकालकर सफदर की तरफ उछाल दिया। सफदर ने इसे हाथों पर रोका और इन तीनों को कवर करता हुआ बोला, अपनी जगह से हिलना भी नहीं। सच कहता हूं, गला ही घोंट कर मारूंगा। फिल्चर बोल्ड हामता हुआ गुर्राया। अगर थोड़ी देर बाद इसके काबिल रहे तो? इमरान ने इसकी गिरफ्त से बचने के लिए बाएं जानिब जस्त लगाते हुए कहा, मार डालूंगा। वो झपट झपट कर हमले करने लगा। क्रिस्टीन सफदर से कह रही थी, ये क्या हो रहा है? वो बहुत खतरनाक आदमी है, ये खेल खत्म होना चाहिए। मेरा दोस्त भी कम खतरनाक आदमी नहीं है, अहमक है, क्रिस्टीन झंझलाकर बोली। कई बार ऐसा हुआ है कि वो इसे गिरा सकता था। अब ये इसकी तफरीह है, कोई क्या कर सकता है? दफतन फिल्चर बोल्ड दीवार से लगकर हाँफता हुआ बोला, तुम आखिर चाहते क्या हो? नकाब हटा दो अपने चेहरे से, इमरान ने मुस्कुरा कर कहा। फिल्चर बोल्ड ने नकाब उतार फेंकी। मैंने गलत तो नहीं कहा था, क्रिस्टीन बोल पड़ी और फिल्चर बोल्ड ने इसे घूर कर देखा।
चंद लम्हे इसी तरह घूरता रहा, फिर बोला, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम कौन होते हो मेरे मामलात में दखल देने वाले? बकवास मत करो। अगर मैंने दखलंदाजी ना की होती तो वो स्केचबुक साफ निकाल ले जाता। तो तुमने दखलंदाजी की थी? इमरान सर हिलाकर बोला। हाँ, मेरी वजह से बच गई थी स्केचबुक। मैं समझ गया, तुम हफोजर को मिलाकर फैराडे के हालात से बाखबर रहे होगे। हाँ, मैंने यही किया था, और फैराडे का खात्मा भी तुम्हारे ही हाथों हुआ होगा। हाँ, यकीनन। अब ये बताओ कि हफोजर कहाँ गया? मैं क्या जानूं? इमरान, ये अपनी सांसों पर काबू पाने के लिए वक्त गुजारी कर रहा है, क्रिस्टीन चीख कर बोली। इस बार तुम इसके हमले से ना बच सकोगे। और सफदर ने देखा कि क्रिस्टीन का जुमला पूरा होने से पहले ही फिल्चर बोर्ड ने रिवॉल्वर निकाल लिया था। ये खुद इसका रिवॉल्वर था, कुछ देर पहले इसके तकिए के नीचे से बरामद हुआ था। इसे अपनी इस गफलत पर अफसोस हो रहा था। काश कुछ देर पहले इसे ख्याल आया होता, लेकिन इसने भी इसके हाथ पर फायर कर देने में देर नहीं लगाई थी। यह और बात है कि निशाना ठीक ना रहा हो, फिर इसे दूसरा फायर करने की मोहलत ना मिली, क्योंकि सफदर का निशाना खता होते देखकर इमरान ने फिल्चर बोर्ड पर छलांग लगाई थी। और यह हरकत कतई तौर पर अहमकाना थी। हो सकता है कि खुद फिल्चर बोर्ड ही नर्वस हो गया हो, वरना इसकी जगह कोई और होता तो अपने तक इमरान के पहुंचने से पहले ही कई गोलियां इसके सीने में पेवस्त कर देता। रिवॉल्वर फिर इसके हाथ से छूट गया। इस बार क्रिस्टीन ने दौड़कर रिवॉल्वर पर कब्जा कर लिया था, और न सिर्फ कब्जा किया था बल्कि 2 फायर फिल्चर बोर्ड की टांगों पर जोंक मारे थे। फिल्चर बोर्ड इमरान की गिरफ्त में लड़खड़ाया और घुटनों के बल बैठ गया। ये तुमने क्या किया? इमरान बुखड़ाए हुए लहजे में बोला। अभी चारों तरफ से लोग दौड़ पड़ेंगे। पहले भी तो एक फायर हुआ था, क्रिस्टीन ने कहा। अहमक, वो अशर्य 2.5 का पिस्तौल था। आवाज इमारत से बाहर ना गई होगी। सफदर, तुम सदर दरवाजे पर जाओ। सफदर इसे पिस्तौल थमाता हुआ कमरे से निकल गया। फिल्चर बोर्ड फर्श पर दोजानों बैठा क्रिस्टीन को खूंखार नजरों से घूरे जा रहा था। इसके चेहरे पर तकलीफ के आसार नहीं थे। दफतन इमरान ने इसे मुखातिब करके पूछा, माइकल फैराडे और फैराडे में क्या ताल्लुक था? कभी ना बताऊंगा। अब तो मेरे साथ ही ये राज भी मौत की आगोश में जाएगा। फिल्चर बोर्ड कटक ने कुत्ते की तरह गुर्राया। मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा मेरे महबूब, इमरान ने खालिस रोमांटिक अंदाज में कहा और अहमकों की तरह क्रिस्टीन की शक्ल देखने लगा। या फिर इसकी एक सूरत और भी हो सकती है, वो कराहे बगैर बोलता रहा। मैं जानता हूं कि तुम पुलिस के लिए भी काम करते हो और मुजरिमों के लिए भी। अगर मुझसे ताउन करो तो फायदे में रहोगे। ये लड़की तो पागल हो गई है। अगर इसने वही मुझे बता दिया होता कि माइकल मरने से पहले कोई स्केच बना गया है तो इसकी नौबत ही ना आने पाती। मैं इसके हिस्से का जरूर ख्याल रखता। कैसा हिस्सा? क्या मतलब? क्रिस्टीन चौंक कर बोली। भोली ना बनो, वो गुर्राया। क्या तुम जानती नहीं थी? क्या फैराडे ने तुम्हें खत नहीं लिखा था? नहीं, ये झूठ है। इसकी लाश ही देखी है मैंने, और पुलिस वालों से इसका नाम मालूम हुआ था। खैर, मुझे इसकी परवाह नहीं कि तुम सच कह रही हो या झूठ। मेरी मदद के बगैर वो स्केचबुक बेकार है। सुनो प्यारे, इमरान हाथ उठाकर बोला, स्केचबुक मेरे पास है, लेकिन जब तक मैं इसकी कहानी और अहमियत से वाकिफ ना हो जाऊं तुम्हें इसकी हवा भी ना लगने दूंगा। मैं बहुत ज्यादा देर तक इस पोजीशन में नहीं रह सकता। खून जाया हो रहा है। पहले इसका इंतजाम करो, इसके बाद ही कुछ बताऊंगा। फिर सब खामोश हो गए थे। कुछ देर बाद सफदर वापस आया। इसने बताया कि चारों तरफ सन्नाटे का राज है। किसी ने भी फायर की तरफ तवज्जो नहीं दी। इन्हें मेहमान खाना नंबर 5 में पहुंचाना है। वहां इसके जख्म की देखभाल भी हो सकेगी। तुम इन तीनों के हाथ पुष्प पर बांध दो, इमरान ने सफदर से कहा। मेहमान खाना नंबर 5 बज़ाहिर एक दही अस्पताल था, लेकिन हकीकतन X2 के कारिंदे यहाँ मुख्तलिफ किस्म के काम अंजाम देते थे। डॉक्टर मिलिट्री की सीक्रेट सर्विस का आदमी था। दिन भर आसपास के देहातों के लोग वहां मुआवजे के लिए आते रहते और इमारत के दूसरे हिस्सों में X2 के काम भी जारी रहते। डॉक्टर ने फिल्चर बोर्ड का ऑपरेशन करके गोलियां निकाल ली थी और अब वो वहीं एक कमरे में आराम कर रहा था। क्रिस्टीन और सफदर भी यही थे। फिल्चर के तीनों साथियों को X2 के इन क्वार्टर्स में पहुंचा दिया गया था जहां कैदी रखे जाते थे। 2 दिन फिल्चर बोर्ड वहां आराम करता रहा। फिर एक रात इमरान वहां पहुंचा और मामले की बात शुरू हुई। क्रिस्टीन भी वहां मौजूद थी। तुम क्या समझती हो, माइकल फैराडे कौन था? फिल्चर बोर्ड ने क्रिस्टीन की तरफ देखकर पूछा। वो एक आराम कुर्सी पर नीम दराज था, लेकिन इसके चेहरे से नकाहत जाहिर नहीं होती थी। वो एक आर्टिस्ट था। इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं जानती। हाँ, वो तंज़ी अंदाज में मुस्कुराया। चंद लम्हे सर हिलाता रहा,
پھر بولا، وہ تمہارے باپ کا اور میرا مشترکہ دوست تھا، لیکن تمہارا باپ اسے صرف ایک آرٹسٹ کی حیثیت سے جانتا تھا۔ اور تم؟ عمران نے پوچھا۔ یہ صرف میں جانتا تھا کہ وہ اتحادیوں کا جاسوس تھا اور دوسری جنگ عظیم کے دوران میں برلن میں کام کرتا رہا تھا۔ یہ بات تو مشہور تھی ہی، صرف تم کیا جانتے تھے؟ کرسٹین بولی۔ لیکن یہ تو میرے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا تھا۔ اس نے ایک بہت بڑی دولت سمیٹی تھی اور اسے کہیں چھپا دیا تھا۔ اوہ، مجھے اس سے کیا سروکار ہو سکتا ہے؟ کرسٹین نے لاپرواہی سے کہا۔ پھر کیوں دوڑی آئی تھی؟ میرے باپ کی وصیت مجھے یہاں لائی تھی۔ انہوں نے کہا تھا جب بھی کسی مشرقی ملک میں پرندوں کی تصاویر کی نمائش ہو اس میں ضرور حصہ لینا، اور دوسری تصاویر کے ساتھ مائیکل کے بنائے ہوئے اسکیچ کی نقل ضرور رکھنا۔ ہاں تو پھر؟ انہی کی ہدایت کے مطابق تصویر میں مجھے کچھ لکیریں چھوڑ دینی تھی۔ ان کا خیال تھا کہ جو شخص بھی ان لکیروں کا اضافہ اس نقل میں کر سکے گا میرے لیے خوش نصیبی کا پیمبر ثابت ہوگا۔ ہاں، وہ پرمانیہ انداز میں سر ہلا کر رہ گیا۔ لکیریں تو بلا شبہ کسی نے بنائی، لیکن میں نہیں جانتی کہ میرے لیے خوش نصیبی کا وہ پیمبر کون تھا۔ وہ گیسپر فیراڈے تھا، چور، اور بالآخر وہ میرے ہی ہاتھوں مارا گیا۔ جانتی ہو، وہ تمہاری اسکیچ بک چرا لے جانے میں کامیاب ہو جاتا اگر میں نے اس پر نظر نہ رکھی ہوتی۔ اوہ، تو وہ فرسٹ سیکرٹری؟ ہاں، وہ مائیکل فیراڈے کا بیٹا تھا۔ اب یہ بات پوری طرح سمجھ میں آئی کہ مائیکل فیراڈے نے تم سب کو دھوکہ دیا تھا۔ اب تم مجھ سے بات کرو، عمران نے اسے اپنی طرف متوجہ کر کے کہا۔ ہاں، تم غالباً مجھ سے یہی پوچھنا چاہو گے کہ کون سی بات پوری طرح میری سمجھ میں آئی ہے۔ سمجھدار آدمی ہو، عمران خوش ہو کر بولا۔ اچھا تو سنو، میرے علاوہ اور کوئی اس سے واقف نہیں تھا کہ ایک بڑا خزانہ مائیکل کے ہاتھ لگا تھا، کیونکہ میں اس خزانے کے حصول میں اس کا معاون تھا۔ لیکن اس نے مجھے اس کی ہوا نہ لگنے دی کہ اس نے دوبارہ اسے کہاں چھپایا ہے۔ وہ خزانہ دراصل ایک مالدار یہودی کا تھا جسے نازیوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ وہ مجھے تسلیاں دیتا رہا کہ جب حالات موقف ہوں گے خزانہ حاصل کر کے ہم 2 برابر حصوں میں بانٹ لیں گے۔ وہ خاموش ہو کر کرسٹین کی طرف دیکھنے لگا، پھر اسے ہی مخاطب کر کے بولا، جانتی ہو اس رات وہ کہاں سے تمہارے گھر پہنچا تھا؟ نہیں، شاید یاد نہ ہو، تم بہت چھوٹی تھی۔ کتنی بیاناک اور طوفانی رات تھی۔ مجھے یاد ہے، کرسٹین بولی۔ کئی دن سے میرے یہاں مقیم تھا اور اس رات چوروں کی طرح نکل بھاگا۔ دن میں اس نے اپنے بیٹے کو ایک خط لکھا تھا، اسی گیسپر فیراڈے کو جس کی لاش تمہیں اپنے کمرے میں ملی تھی۔ وہ چوروں کی طرح نکل بھاگا تھا؟ عمران نے پوچھا۔ بیمار تو تھا ہی، میں اس پر زور دے رہا تھا کہ وہ مجھے خزانے کا پتہ بتا دے۔ اگر وہ مر بھی گیا تو میں بڑی ایمانداری سے اس کا آدھا حصہ اس کے بیٹے تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ کیا تم نے وہ خط دیکھا تھا جو اس نے اپنے بیٹے کو لکھا تھا؟ نہیں، میں اس کی طرف سے بے اطمینانی میں مبتلا نہ تھا، ورنہ اسے حاصل کرنے کی ضرور کوشش کرتا۔ اس نے تو مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ اگلے دن مجھے سب کچھ بتا دے گا، لیکن رات ہی کو نکل بھاگا، اور پھر اس وقت تک مجھے اس کا سراغ نہیں مل سکا تھا جب تک کہ جنازے کی نوبت نہیں آ گئی تھی۔ کچھ دیر کے لیے کمرے کی فضا پر خاموشی مسلط ہو گئی، پھر فلچر بولڈ ہی بولا، میرا دعویٰ ہے کہ اس نے کرسٹین کے باپ کو بھی دھوکہ دیا ہوگا۔ اس نے بظاہر ایک پرندے کا اسکیچ کیا تھا، لیکن اس میں خزانے سے متعلق تفصیل اور اس کا پورا پتہ پوشیدہ ہوگا۔ ورنہ تم خود سوچو، اگر اس کے بیٹے نے کرسٹین کی بنائی ہوئی نامکمل تصویر چند لکیروں کا اضافہ کر کے مکمل کی تھی تو پھر اسکیچ بک چرانے کی کیا ضرورت تھی؟ تمہارا خیال ہے کہ اس اسکیچ بک میں اس کے کیے ہوئے اسکیچ کے علاوہ کوئی پوشیدہ تحریر بھی ہو سکتی ہے؟ ہاں، میں یہی کہنا چاہتا ہوں۔ مائیکل فیراڈے پوشیدہ تحریر کا ماہر تھا۔ 1000 طرح کی تحریریں خود اس کی ایجاد تھیں۔ اس نے میرے گھر سے اپنے بیٹے کو جو خط پوسٹ کرایا تھا اس میں کچھ اشارے اسے لکھ بھیجے ہوں گے، ایسے اشارے کہ جنہیں میں بھی نہ سمجھ سکوں، اور بقیہ کام کی تکمیل اس نے کرسٹین کے گھر پر بیٹھ کر کی ہوگی۔ وہ بہت زیادہ بیمار تھا، زندگی سے نا امید ہو گیا تھا۔ تو تمہاری دانست میں اس نے جو خط تمہارے گھر سے لکھا تھا اس میں محض یہ اطلاع تھی کہ وہ کوئی یادداشت کرسٹین کے گھر چھوڑے گا۔ اسے چاہیے کہ وہ کسی بھی مشرقی ملک میں پرندوں کی تصاویر کی نمائش منعقد کرائے اور بتائے ہوئے طریقوں سے اسکیچ بک اڑائے۔ ہاں، میرا یہی خیال ہے، فلچر بولڈ برا سا منہ بنا کر بولا۔ وہ بہت سور تھا، اچھا خاصا مصور بھی تھا، اور کیمیا دانی میں بھی اپنا جواب نہیں رکھتا تھا۔ نظر نہ آنے والی تحریریں بھی اس کے لیے ناممکن نہیں تھیں۔ اسکیچ بک کچھ عرصہ تمہارے پاس بھی تو رہی، کیا تم نے اس میں کوئی خفیہ تحریر تلاش کرنے کی کوشش کی؟ عمران نے پوچھا۔ تلاش کی تھی، نہیں مل سکی۔
اور اس کے باوجود مجھے یقین ہے کہ خفیہ تحریر اس کے کسی نہ کسی حصے میں ضرور پائی جائے گی۔ عمران تھوڑی دیر تک سوچتا رہا، پھر بولا، اچھی بات ہے، تم آرام کرو، جب تم اچھے ہو جاؤ گے تو دونوں مل کر خزانہ تلاش کریں گے۔ میری اسکیچ بک واپس کر دو، دفتن کرسٹین نے اس سے غصیلے لہجے میں کہا۔ میرے ایک دوست کے بچے نے اس پر پیشاب کر دیا تھا، دھونے کی کوشش کی گئی تو بالکل صاف ہو گئی۔ تم جھوٹے ہو، لاؤ میری اسکیچ بک، وہ اس کے کوٹ کا کالر پکڑ کر جھنجھوڑتی ہوئی چیخی۔ سوریا کی سالگرہ کا جشن برپا تھا، مہمان جوک در جوک تحائف لے کر آ رہے تھے۔ اس کے سامنے والی میز پر تحائف کے ڈھیر لگتے رہے۔ دفتن عمران حال میں داخل ہوا۔ یہ قضائی وہی تھی جس پر رحمان صاحب کو سب سے زیادہ تاؤ آتا تھا، یعنی زرد قمیص، نیلی پتلون اور سرخ ٹائی، پیروں میں بے داغ سفید جوتے تھے، اور چہرے پر حماقتوں کا عالم تو پوچھنا ہی کیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے اتنے بڑے مجمع کو دیکھ کر بکھلا گیا ہو۔ سیدھا رحمان صاحب کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ وہ چونکے تھے اور اسے ایسے ناخوشگوار انداز میں دیکھا تھا جیسے ابھی اٹھیں گے اور فون کر کے پولیس کو طلب کر لیں گے۔ عمران نے بڑے ادب سے جھک کر اپنا تحفہ ان کی خدمت میں پیش کیا۔ کیا ہے؟ رحمان صاحب نے جلا کر پوچھا۔ تحفہ، عمران ہکلایا۔ تو مجھے کیوں دے رہا ہے؟ کنفیوشس نے کہا تھا کہ میں نے آج تک کوئی ایسا احمق نہیں دیکھا جو درخت کی جڑ میں پانی دینے کی بجائے اس کے پتوں پر چھڑکاؤ کرتا ہو۔ کیا بکواس ہے؟ سوریا کو تحفہ دینے سے کیا فائدہ؟ کیا ہے اس میں؟ گاؤں نچ ببرا، درخے دلوا کر نکلوا دوں گا تو میں اپنے ساتھ اس مجرم کو بھی واپس لے جاؤں گا جس نے ولیم گیسپر فیراڈے کو قتل کیا تھا، جس نے ہافروجر کو ٹکانے لگایا۔ کیا وہ بھی قتل کر دیا گیا؟ 4 نامعلوم آدمیوں سمیت۔ کیا لاشیں ملی ہیں؟ قاتل نے لاشیں غائب کر دی ہیں۔ کون ہے قاتل؟ شاید آپ یقین نہ کریں کیونکہ وہ سرکاری مہمان ہے۔ صاف صاف کہو۔ نہیں، ٹھہرو، یہاں نہیں، میرے ساتھ آؤ۔ وہ اسے ایک دور افتادہ کمرے میں لائے۔ اب بتاؤ۔ ایک سویڈش چیف آف پولیس، بیرن فلچر بولڈ۔ نہیں، یقین کیجئے، اس کے اعترافات میں نے ٹیپ کرا لیے ہیں۔ اور پھر جلدی جلدی اس نے پوری کہانی دہرا دی۔ میرے خدا! رحمان صاحب سر تھام کر بیٹھ گئے۔ عمران نے کاغذ میں لپٹا ہوا ایک تحفہ نکالا، اور یہ رہا گاؤں نچ ببرا۔ اس نے فریم کی ہوئی تصویر ان کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، اس تصویر کی اڑان ملاحظہ کیجئے، جوزف کی کھوپڑی سے طلوع ہو کر یہاں غروب ہوئی ہے۔ اگر یہ سچ ہے کہ بیرن فلچر بولڈ ان حرکتوں کا ذمہ دار ہے تو بڑی دشواریاں پیش آئیں گی۔ وہ سچ مچ سرکاری مہمان ہے۔ آپ جانیں، میں نے اپنا کام پورا کر دیا۔ وہ کہاں ہے؟ بس اسے قیدی ہی سمجھیے، جہاں بھی ہے وہاں سے نکل نہیں سکتا۔ اور وہ اسکیچ بک میرے پاس ہے، وہ بھی پیش کر دوں گا۔ کیا تم نے اس میں کوئی خفیہ تحریر تلاش کر لی ہے؟ جی ہاں، اور اس تحریر کی کنجی اسی اسکیچ میں موجود ہے۔ کچھ لکیریں اس طرح کھینچی گئی ہیں اس میں کہ انہیں ترتیب دینے سے 2 لفظ بنتے ہیں، گہرا دھواں۔ بس میں نے اس صفحے کو گہرا دھواں دکھا دیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد صفحے کے سادہ حصوں پر حروف ابھرنے لگے۔ ملاحظہ فرمائیے۔ عمران نے ہینڈ بیگ سے اسکیچ بک نکال کر وہی صفحہ کھولا۔ رحمان صاحب اسے بغور دیکھتے اور سر ہلاتے رہے، اور پھر کچھ دیر بعد بولے، فوری طور پر اسے میرے محکمے کے حوالات کے سپرد کر دو، اور اس لڑکی کو بھی۔ لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ گیسپر نے نمائش والی تصویر مکمل کیوں کی۔ لڑکی کے کمروں میں جا کر چپ چاپ اسکیچ بک تلاش کر لیتا۔ میری دانست میں یہ حرکت لڑکی کو نمائش ہی میں روکے رکھنے کے لیے کی گئی تھی، تاکہ وہ اس کی عدم موجودگی میں اطمینان سے اس کے سامان کی تلاشی لے سکے۔ ظاہر ہے کہ لڑکی اس تصویر کو اس شام کو مکمل پا کر وہیں تو اس آدمی کا انتظار کرتی جو اس کے لیے خوشبختی کا پیام لانے والا تھا۔ لیکن کیا کریں کہ وہ شب تاریخ کا بچہ بیچ میں آکودا، اور سارا معاملہ گاؤں نچ ببرا ہو کر رہ گیا۔ بکو مت، اب یہ نام میرے سامنے نہ دہرانا۔ لیکن تصویر تو آپ ہی کو رکھنی پڑے گی۔ اگر میں اسے اپنے گھر لے گیا تو مجھے ساری زندگی اس اندھے کی لاٹھی بنا رہنا پڑے گا۔ کرسٹین غصے سے سرخ ہو رہی تھی، اور عمران اس طرح سر جھکائے بیٹھا تھا جیسے پہلے بھی پٹ چکا ہو اور مستقبل قریب میں بھی پٹ جانے کے امکانات ہوں۔ میں اپنی اسکیچ بک لیے بغیر یہاں سے نہ جاؤں گی، سمجھے؟ وہ کچھ دیر بعد گرجی۔ کس طرح سمجھاؤں تمہیں کہ خزانے تک تمہارے ہاتھ نہ پہنچ سکیں گے، کیونکہ وہ مشرقی جرمنی میں دفن ہے۔ کسی بھی غیر کمیونسٹ ملک کی دال وہاں نہیں گلے گی۔ جہنم میں گیا خزانہ، وہ اسکیچ بک ہی میرے لیے بہت قیمتی ہے۔
हजारों पाउंड इसके पहले भी दाम लग चुके हैं। ये मेरा वादा है कि कुछ दिनों के बाद स्केच बुक तुम्हारे पास पहुंच जाएगी, लेकिन इसमें वो सफ़ा नहीं होगा जिस पर माइकल फैराडे की खुफिया तहरीर है। क्रिस्टीन खामोश हो गई, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो नॉर्मल होती गई। मुझे अफसोस है, वो कुछ देर बाद आहिस्ता से बोली। किस बात पर? मैं ख्वामख्वा गर्म हो गई। तुम भी तो मजबूर हो, ये तुम्हारे मुल्क के वकार का सवाल है। फिर भी मैं तुम्हारी ममनून हूँ कि तुमने मेरे लिए आसानियाँ फराहम की। मैं जिंदगी के किसी भी हिस्से में तुम्हें ना बुला सकूंगी। कन्फ्यूशियस ने भी यही कहा था। इमरान ठंडी सांस लेकर बोला। क्या कहा था कन्फ्यूशियस ने? क्रिस्टीन मजाक उड़ाने वाले अंदाज में मुस्कुरा कर बोली। यही कि औरत इरादी तौर पर झूठ नहीं बोलती, बल्कि ये इसकी फितरत है। जिस तरह मैं गैर इरादी तौर पर अपने कान खुजाता हूँ, इसी तरह वो झूठ बोलती चली जाती है। न मैं कान खुजाकर शर्मिंदा होता हूँ और न वो अपने किसी झूठ पर नादिम होती है। रहे नाम अल्लाह का। अच्छा, टाटा।